ये कहानी शुरू होती है 8 जनवरी 2024 को कि जब इमरान खान की जेल में तोशा खाना रेफरेंस की समात मुकर्रर थी। उस समात में बुशरा बीबी और खान साहब पर फर्द जुर्म आयद होनी थी। जज मोहम्मद बशीर अदालत में पहुंचे और कार्रवाई शुरू कर दी गई। जज ने थोड़ी देर बाद महसूस किया कि इमरान खान को अभी तक अदालत में नहीं लाया गया और बुशरा बीबी भी नहीं आई थी। लतीफ खोसा बुशरा बीबी के वकील थे। वो अडयाला जेल आए लेकिन ये कहकर अदालत का बाइकआउट कर दिया कि मेरे साथियों के साथ गेट पर ज्यादती हो रही है, जब तक उन्हें एंट्री नहीं मिलेगी मैं अदालत नहीं आऊंगा। ताहम वो जाते जाते शुएब शाहीन को बुशरा बीबी की गैर हाजिरी की दरख्वास्त पकड़ा गए। बीबी पीर के बजाय मंगल के दिन अदालत में पेश होना चाहती थी। जज साहब ने ये दरख्वास्त मंजूर कर ली और उसके बाद जेल सुप्रिटेंडेंट से कहा कि खान साहब कहाँ हैं, ये अभी तक क्यों नहीं आए। डिप्टी सुप्रिटेंडेंट ने बताया कि ये 5 मिनट में आ रहे हैं। बहरहाल 10 मिनट बाद इमरान खान अदालत में दाखिल हुए और आते ही जज साहब के सामने एहतजाज शुरू कर दिया। उनका कहना था मेरे साथ क्या हो रहा है, क्या ये इंसाफ है। जज साहब ने पूछा क्या हुआ। उनका कहना था कि मेरी बेटों से बात नहीं कराई जा रही। आपने ऑर्डर भी किया लेकिन जेल स्टाफ कहता है कि हमें जब तक तहरीरी हुक्म नहीं मिलेगा हम उस वक्त तक वीडियो कॉल नहीं करा सकते। क्या ये इंसानियत है? मुझे मेरे इंसानी हकूक भी नहीं दिए जा रहे। जज साहब ने जेल के अमले से पूछा कि खान साहब की बात क्यों नहीं करवाई जा रही, तो डिप्टी सुप्रिटेंडेंट का कहना था कि सर हमें तहरीरी हुक्म नहीं मिला था। जज ने अपने स्टाफ को तहरीरी हुक्म की हिदायत कर दी। खान साहब उसके बाद फैमिली के सेक्शन में चले गए। वहां उनकी 2 बहनें अलीमा खान और डॉक्टर उज़मा बैठी थीं। डॉक्टर उज़मा बुर्का पहनती हैं। खान साहब अलीमा खान के गले लगे जबकि डॉक्टर उज़मा को उन्होंने थपकी दी। उनकी तीसरी बहन नौरीन खान 2 हफ्तों से मुलाकात के लिए नहीं आ रही थी। नौरीन खान हसन नियाजी की वालदा और हफीजुल्लाह नियाजी की साबका अहलिया हैं। ये इन दिनों बेतहाशा मसाइल की शिकार हैं। इनके बेटे हसन नियाजी लाहौर में कैद हैं जबकि भाई रावलपिंडी में। इनकी हसन नियाजी से जुमेरात के दिन मुलाकात हुई है। चनाचा शदीद धुंध में रावलपिंडी आती हैं और फिर उसी दिन वापस लाहौर जाती हैं। इन्हें हफीजुल्लाह नियाजी का ड्राइवर लाता और वापस ले जाता है। ये सफर सर्दी और स्मोक की वजह से अलील हो गई थी, लिहाजा ये खान साहब से मुलाकात के लिए नहीं आ सकी। मगर वकला का ख्याल था कि इमरान खान ने 2 हफ्ते पहले जब नौरीन खान की मौजूदगी में अपनी टीम से कहा कि आप हफीजुल्लाह का मुंह तोड़ जवाब दिया करें, तो शायद उस वजह से नौरीन खान नाराज हो गई हैं और उन्होंने भाई से मुलाकातें बंद कर दी। मगर उनका ये अंदाजा गलत था। नौरीन खान अलालत और थकावट की वजह से अडयाला जेल नहीं आ रही थी। ये मंगल 9 जनवरी को तोशा खाना रेफरेंस में फर्द जुर्म के वक्त जेल की कोर्ट में मौजूद थी, जिससे उनकी नाराजगी का तासुर खत्म हो गया। खान साहब दोनों बहनों के साथ मुलाकात के बाद उनके साथ बैठ गए और अदालती कार्रवाई शुरू हो गई। जज साहब को थोड़ी देर बाद महसूस हुआ कि इमरान खान की बहनें उन्हें तसल्ली दे रही हैं। जज साहब ने जेल के अमले को इशारा किया और एक एहलकार टिश्यू का डब्बा लेकर इमरान खान के पास पहुंच गया। खान साहब के तीनों वकला उनके करीब खड़े हो गए। नैब के प्रोसिक्यूटर अमजद परवेज भी खान साहब के करीब हो गए और उनसे कहा कि खान साहब आप फैमिली के साथ गुफ्तगू करें, हम थोड़ी देर के लिए बाहर जा रहे हैं। अमजद परवेज वापिस आए और उसके बाद अदालत ने वक्फा कर दिया। जज, उनका अमला, नैब के एहलकार और रिपोर्टर्स बाहर चले गए और अदालत में सिर्फ खान साहब, उनकी बहनें और वकला रह गए। मगर उसके बाद उस दिन क्या हुआ, असल कहानी वो है जो आज की इस वीडियो में हम आपको सुनाने जा रहे हैं। मगर उससे पहले आपने कमेंट सेक्शन में ये जरूर बता देना है कि आप पाकिस्तान का अगला वजीर आजम किसको देखना चाहते हैं, इमरान खान या नवाज शरीफ। मैं हूँ शकील हैदर और आप देख रहे हैं भकर नेटवर्क वीडियोस। नाजरीन, ये कहानी जावेद चौधरी नामी एक सहाफी ने अपने आर्टिकल में लिखी है और उसका कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुझे अपना मुखालिफ समझती है और उनका ये तासुर 100% गलत है, क्योंकि मीडिया और सहाफ़ी सिर्फ हकाइक पर बात करते हैं। हम लोग मुखालफत बराए मुखालफत के साथ सरवाइव ही नहीं कर सकते और हकाइक की सबसे बड़ी खामी ये होती है कि ये बहुत जालिम होते हैं और इनके जुल्म का पहला शिकार खुद सहाफ़ी बनते हैं। स्टेक होल्डर्स उन्हें मुखालिफ ग्रुप करार देकर राह दरगाह कर देते हैं। पीटीआई ने मुझे भी मुखालिफ ग्रुप में डाल रखा है। एक बार ये शिकवा फवाद चौधरी ने भी किया था। ये उस वक्त पार्टी के मुकम्मल तर्जुमान होते थे। मैंने उनसे कहा कि आप एक बार बताएं, आपने मुझे बुलाया हो या आपने अपना विजन दिया हो और मैंने इनकार किया हो। फवाद चौधरी एक देसी जहलमी इंसान है। ये फौरन बोले कि आपकी ये बात ठीक है, हमने आपसे बिला वजह फासला रखा हुआ है। बहरहाल पीटीआई के इस तमाम तर परिसेप्शन के बावजूद मैं समझता हूँ कि इमरान खान को जेल में उनके हकूक ना देना ज्यादती है। फैमिली और बेटों से बात करना इमरान खान का हक है। ये हक उन्हें अदालत ने भी दे रखा है और अगर इसके बावजूद भी उनकी बेटों से बात
نہیں کرائی جا رہی تو یہ زیادتی ہے، اور انسان اگر چنگیز خان بھی ہو جائے تو بھی یہ انسان رہتا ہے اور یہ کسی نہ کسی جذباتی موڑ پر ٹوٹ جاتا ہے۔ اور عمران خان اب اس عمل سے گزر رہے ہیں۔ یہ مسلسل 2 سال سے عدالتی، قانونی اور ریاستی جبر سہ رہے ہیں، اور یہ حقیقت ہے کہ ہمارے سسٹم کے جبڑے میں جو بھی آ جائے وہ بالآخر ضبط کی آخری سیڑھی تک چڑھنے پر مجبور ہو جاتا ہے، چاہے وہ خواہ جنرل مشرف، افتخار محمد چودھری اور عمران خان ہی کیوں نہ ہو۔ مگر سوال یہ ہے کہ یہ سلسلہ آخر کب تک چلتا رہے گا؟ اس ملک میں وزراء اعظم آخر کب تک وزیر اعظم ہاؤس سے نکل کر اڈیالہ جیل جاتے رہیں گے؟ اگر کسی نے جرم کیا ہے تو اسے لازمی سزا ملنی چاہیے، لیکن تذلیل بہرحال دشمن کی بھی نہیں ہونی چاہیے۔ اور ہمارے ملک میں مخالفین کی تذلیل کی جاتی ہے، اور اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جب یہ لوگ واپس آتے ہیں تو اپنی ساری توانائیاں مخالفوں کو رگڑا لگانے میں صرف کر دیتے ہیں۔ عمران خان بھی اب یہی کریں گے۔ یہ سال 2 سال میں اپنی ہمت اور حوصلے کے ذریعے واپس آئیں گے، اور اس کے بعد نواز شریف اور زرداری فیملی کے ساتھ وہی کریں گے جو آج ان کے ساتھ ہو رہا ہے، اور آج کی طرح اس کھیل میں ملک کا مزید بیڑا غرق ہو جائے گا۔ میرا مشورہ ہے کہ عمران خان کو اب صورتحال کا اندازہ کر کے مستقبل کا لاہ عمل تیار کرنا چاہیے۔ انہیں چاہیے کہ یہ کم از کم سیاسی انتقام کی گیم سے باہر آ جائیں۔ یہ سیاسی لاٹ کے ساتھ یہ معاہدہ ضرور کر لیں کہ ہم کسی سیاستدان کو سیاسی انتقام کا نشانہ نہیں بنائیں گے۔ اگر کوئی مجرم ہے تو اس کے ساتھ قانون کے مطابق سلوک ہوگا، لیکن کسی کو بیٹوں کے ساتھ فون پر بات کرنے سے نہیں روکا جائے گا۔ کسی کی بیٹی کو بھی سیاسی انتقام کا نشانہ نہیں بنایا جائے گا۔ میں یہاں عمران خان کو میاں نواز شریف کی زندگی کے 2 واقعات بھی سنانا چاہتا ہوں۔ 12 اکتوبر 1999 کے بعد جنرل مشرف کے حکم پر پورا شریف خاندان غائب کر دیا گیا تھا۔ یہ لوگ شدید سردی میں مری میں ہیٹر کے بغیر پتلے کمبلوں میں رکھے گئے تھے، اور انہیں ایک دوسرے کے زندہ ہونے کی اطلاع تک نہیں تھی۔ اس فضا میں ایک دن نواز شریف نے حسین نواز کی تلاوت کی آواز سنی۔ یہ آواز سن کر نواز شریف کی کیا کیفیت تھی، اس کا اندازہ آج عمران خان اڈیالہ جیل میں بیٹھ کر بخوبی کر سکتے ہیں۔ یہ آج سوچ سکتے ہیں اس لمحے یہ جان کر کہ میرا بیٹا زندہ ہے، نواز شریف کی کیا حالت ہوئی ہوگی۔ دوسرا 11 ستمبر 2018 کو کلثوم نواز ہسپتال میں آخری سانسیں لے رہی تھیں۔ میاں نواز شریف جیل میں تھے، یہ بے چینی محسوس کر رہے تھے، اور انہوں نے اسی بے چینی میں سپرنٹینڈنٹ سے درخواست کی، میری بیوی کی حالت خراب ہے، میں ان کی خیریت معلوم کرنے کے لیے چند سیکنڈز کی کال کرنا چاہتا ہوں۔ سپرنٹینڈنٹ نے جواب دیا کہ آپ کا فون کا کوٹا ختم ہو چکا ہے۔ میاں نواز شریف نے اس سے درخواست کی کہ آپ اپنے فون سے میری بات کرا دیں، مگر اس نے اس سے بھی معذرت کر لی۔ نواز شریف مایوس ہو کر اپنے سیل میں چلے گئے۔ تھوڑی دیر بعد وہی سپرنٹینڈنٹ کلثوم نواز صاحبہ کے انتقال کی خبر لے کر ان کے پاس آ گیا۔ نواز شریف نے پوچھا کہ کیا آپ نے مریم کو اطلاع دی ہے؟ سپرنٹینڈنٹ نے انکار میں سر ہلا دیا۔ نواز شریف نے کہا کہ آپ اگر اجازت دے تو کیا میں انہیں خود اطلاع دے دوں؟ سپرنٹینڈنٹ نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ میاں نواز شریف مریم نواز کے پاس گئے، انہیں سینے سے لگایا، والدہ کے انتقال کی خبر دی، اور ساتھ ہی کہا کہ بیٹا کسی کو بد دعا نہیں دینی، یہ تکلیف ہمارے نصیب میں تھی۔ عمران خان آج اس تکلیف کا بھی اندازہ کر سکتے ہیں، چنانچہ میری ان سے درخواست ہے کہ یہ ایک باپ، بھائی اور ایک خاوند کی تکلیف کا اندازہ کریں، اور پھر یہ فیصلہ کر لیں کہ اللہ نے اگر انہیں دوبارہ اقتدار دیا تو یہ کسی دوسرے کے ساتھ یہ ظلم نہیں ہونے دیں گے، یہ سیاسی انتقام میں اخلاقیات اور مروت کو قتل نہیں ہونے دیں گے، اور وہ دوسرا خواہ نواز شریف ہی کیوں نہ ہو۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجیے گا۔